قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري فدعائي وابتهالي شهيد لي بافتقاري. वो बच्चा का भी वो कुछ और चलाने के लिए गया,
भाई उसको बोला वो तो असल है उसके तोहफे से, तो मैंने तुमको बुलाया वरना तुमको कौन पूछे। तो तुमसे बेहतर तो फिर हम ही लोग हैं कि तुमको 360 भूतों की पूजा करते हो और हम तो एक अल्लाह की इबादत के अंदर में लगे हो। तो उसके तो पहले तुम्हारी दावत की, हमारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु बुलाए गए, आप तशरीफ लेकर आए, सारे लोग साय में बैठे थे, साया कहीं खाली नहीं था। हमारे नबी ने चारों तरफ देखा और एक तरफ धूप में जाकर बैठ गए। वो हाइरा टिकटी की बांध के हजरत की तरफ देख रहे कि कुछ ना कुछ अनोखा वाकया होगा। उसने अपनी आंखों से देखा कि जैसे ही हमारे नबी हुजूर पाक धूप में बैठे, एक दरख्त की चंद शाखों ने तेजी से बढ़कर हमारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर साया कर दिया। उसने बेसब्री से पुकारा का देखो दरख्त तब उसको पहचान और दरख्त तब उसकी तरफ झुका जा। फिर उसने पूछा मैं इसका बाप कौन है। हजरत अबू तालिब पास में देखा भाई मैं इसका बाप हूँ। उसने कहा कि मेरा इल्म को कहता कि तुम झूठ बोल रहे हो। मैं सही कह रहा हूँ ये मेरा बेटा है। मैं नहीं नहीं तुम झूठ बोल रहे हो। तो फिर हजरत अबू तालिब ने कहा कि बात तो तुम्हारी पक्की है, असल बात यह है कि मेरे मेरे छोटे भाई का बेटा है, लेकिन अपने बेटों से ज्यादा मैं इस तरीके से प्यार और मोहब्बत करता हूँ। उसने कहा कि अल्लाह के वास्ते इसको मर के शाम मत देखकर जाओ, इसको वापस मक्के की वादी के अंदर में कर दो। उनको पता था कि ये बच्चा यतीम पैदा होगा दुनिया के अंदर, सारा का सारा भी अपनी किताबों के अंदर में लिखा हो। तो जो खास होता है उसके आने से पहले ही कायनात के अंदर में चर्चे शुरू हो जाते हैं। और वाकई हजरत मोहम्मद कायनात में सबसे ज्यादा खास है कि जिन्हें अल्लाह पाक ने अपना खास बना, जिन्हें अल्लाह पाक ने अपना हबीब बना। अल्लाह पाक ने पूरे कुल कायनात के अंदर में एक ही शख्सियत है जिन्हें अल्लाह पाक ने अपना हबीब बनाया, वो मेरे आपके आका हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। खलील और हबीब में बहुत फर्क है। खलील उसे कहते हैं जो अल्लाह की मुलाकात भी चाहे और अल्लाह से इनाम भी चाहे, और हबीब उसे कहते हैं जो सिर्फ अल्लाह को चाहे अल्लाह के अलावा कुछ न चाहे। हमारे नबी हबीब अल्लाह के बने और वो मोहब्बत और प्यार अल्लाह पाक ने हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दिया। इसे वहां अपने बच्चे से मोहब्बत करती है तो ढेर सारे नाम रखती है। कभी कहती मेरे जिगर का टुकड़ा, दिल का टुकड़ा, मेरी आंख की ठंडक और ये और वो। अल्लाह पाक ने हमारे नबी से मोहब्बत की, हमारे नबी ने इशारा फरमाया मेरे अल्लाह ने मेरे 10 नाम रखे, अल्लाह मोहम्मद अहमद बाही हाशिम आतिफ फातिह खातिम अबुल कासिम ताहा यासीन, अल्लाह ने मेरे 10 नाम रखे। और फिर कुरान के अंदर में देखिए तो ढेर सारे नाम कुरान में मिलेंगे। कई अल्लाह पाक अपने नबी को शाहिद फरमाया, कहीं नजीर कहा, कहीं बशीर कहा, कहीं दारे इलाह कहा, कहीं सिराज मुनीर कहा, कहीं या अय्युहल मुद्दसिर फरमाया, कहीं या अय्युहल मुज़म्मिल फरमाया। ढेर सारे अल्फाज से अल्लाह पाक ने हमारे नबी को कुरान में खिताब फरमाया। अल्लाह ने मोहब्बत की हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। जो खास होता है उसकी रियायत भी बड़ी खास की जाती है और कोशिश की जाती है कि भाई उसको राहत पहुंचाई जाए, उसको इत्मीनान दिया जाए। तो हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बहुत ज्यादा खास है। वो दुनिया के अंदर में नबी दुनिया में आते थे तो नबी अपने कौम को अल्लाह का पैगाम सुनाते, तो कौम अक्सर नबियों को झुंडाती थी कि तुम झूठे हो, तुम तो नाउज बिल्ला पागल दीवाने हो चुके हो और तुम तो झूठ बात हमारी तरफ कह रहे हो और झूठ कह रहे हो कि हम अल्लाह के रसूल और नबी। हर नबी अपना दिफा खुद करते थे। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया में आए तो आपने भी अल्लाह के बंदों को अल्लाह का पैगाम सुनाया। जब आपने अल्लाह की बात की तो सारे लोग मुखालिफ बन गए और हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर मुख्तलिफ बातें जो है कहने लगे, ये तो नौज बिल्ला जादूगर है, नौज बिल्ला ये तो शायर है, नौज बिल्ला ये तो दीवाने हो चुके हैं, नौज बिल्ला ये तो झूठे इंसान। लेकिन अल्लाह पाक ने हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जवाब देने ना दिया, बल्कि अपनी तरफ से अल्लाह पाक ने कुरान में आयतें उतार दी। मुशरिकीन मक्का ने कहा ये रसूल नहीं है, ये बस अपनी तरफ से कहता है कि मैं रसूल हूँ। अल्लाह पाक ने कुरान में खुद इरशाद फरमाया यासीन वल कुरानिल हकीम इन्नका लमिनल मुरसलीन, नबी जी मैं गवाही देता हूँ कि आप मेरे रसूलों में से। मुशरिकीन मक्का ने कहा कि ये आदमी जो है नौज़ बिल्ला झूठे आदमी है। अल्लाह पाक ने अपने नबी की सफाई कुरान में बयान फरमाई, वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वहयु युहा, हमारे नबी अपनी तरफ से कुछ नहीं कहते, ये वो कहते हैं जो हम इन पर उतारते। मुशरिकीन मक्का में हमारे हजरत के बारे में था ये जो आदमी है ना ये नौज बिल्ला मजनू हो चुके हैं, दीवाने हो चुके हैं। तो अल्लाह पाक ने हमारे नबी की सफाई कुरान में खुद बयान फरमाई, नून वल कलम व मा यस्तरून मा अंत बिनिअमति रब्बिका बिमजनून, नबी जी अपने रब के फजल से आप मजनून नहीं है। मुशरिकीन मक्का ने हमारे नबी के बारे में कहा ये जो आदमी है कोई कुरान नहीं पढ़ता, ये तो शेर किसी शोरा के अशआर याद करके आता है और हमें शेर सुनाकर कहता है कि अल्लाह का कलाम।
اللہ نے ہمارے نبی کی صفائی قرآن میں بیان فرمائی بلا اقسم بما تبصرون وما لا تبصرون انه لقول رسول کریم وما هو بقول شاعر میں کل کائنات کی قسم کھا کے کہتا ہوں یہ میرا رسول شاعر نہیں ہے تم کم ہی ایمان لاتے ہیں انہوں نے کہا کہ یہ کائن آدمی ہے یہ شیطانوں کی خبر سن سن کے آپ کو سنا رہے ہوتے ہیں اللہ پاک نے قرآن میں اشارہ فرمایا بلا بقول کریم قلیلا ما تذکرون ارے یہ کائن بھی نہیں ہے تم کم ہی نصیحت قبول کرتے بڑا عجیب دور تھا مکے کی وادی کا مکے کی وادی میں تو ایسا ہوتا کہ کوئی آدمی جو ہے باہر کا بڑا سردار آتا تھا طواف کرنے کے لیے اور بیت اللہ کو دیکھنے کے لیے تو مشرکین مکہ اس سے ملاقات کرتے اور ملاقات کے کر کر کے کہتے کہ دیکھو ہمارے یہاں پر ایک شخص ہے ان کا نام محمد ہے اور نو بلّہ ان پر جادو ہو گیا بعض کہتے کہ وہ شاعر آدمی ہے بعض کہتے وہ دیوانہ آدمی ہے بعض کہتے دیکھو اس کی بات مت سننا جو ان کی بات سنتا ہے ان کا یہ ہو جاتا ہے وہ بھائی بھائی کو لڑا دیتے ہیں باپ بیٹے کو لڑا دیتے ہیں آپس میں دشمنیاں پیدا کر کے رکھ دیتے ہیں تو یہ لوگوں کے کان بھرتے تھے ایک مرتبہ بڑا عجیب واقعہ ہوا ایک قوم کے بڑے سردار ان کا نام زیمان تھا وہ آئے بیت اللہ میں طواف کرنے کے لیے تو بڑے بڑے مشرکین نے ان سے کہا کہ دیکھو بھائی تم ایک سردار آدمی ہو ہم تمہارے خیر خواہ لوگ ہیں ہم بڑی مشکل کا شکار ہو گئے مکے کی وادی میں ہمارے یہاں پر ایک شخص ہے محمد نام صلی اللہ علیہ وسلم ان پر نعوذ باللہ جادو ہو گیا جنات اور شیاطین کا اثر ہو گیا لہٰذا دیکھو تم اس کی بات مت سننا جو اس کی بات سنتا ہے اس کا ہی ہو جاتا ہے حضرت زیمان وہ چکر بھی عجیب ہے حضرت زیمان جو ہے نا یہ اپنی قوم کے بابا تھے بابا سمجھ گئے بابا وہ جین اتارتے اور بھوت اتارتے جو بھی اتارتے وہ اپنی قوم کے بہت بڑے بابا تھے جب انہوں نے سنا کہ بھائی جادو ہو گیا اور وہ شیاطین کا اثر ہو گیا تو دل میں کہنے لگے یار میں تو بہت بڑا بابا ہوں اپنی قوم کا بلاؤ ایک کام کرتا ہوں اس کا علاج وہیں کر دیتا ہوں اب نکلے صاحب ہمارے نبی کی تلاش میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم بیت اللہ میں نماز پڑھ رہے تھے کیا حضرت زیمان بیت اللہ میں پہنچے تو دیکھا کہ ایک شخص کھڑا ہے بیت اللہ کے قریب لوگوں سے پوچھا یہ کون ہے تو لوگوں نے کہا کہ وہی ہے وہ جس کے اوپر جادو ہو گیا تب حضرت زیمان سمجھ رہے چلو بھائی اس کا علاج وہیں کر دیتا ہوں مکہ والوں کے سر پہ ایک ہمارا احسان رہے گا کہ ہم نے مکہ کی بڑی مصیبت ہم نے ختم کر اب وہ چلے ہمارے نبی کے قریب اب قریب پہنچے تو ہمارے نبی کی نماز ختم آپ گھر کی طرف روانہ یہ بھی پیچھے چلے راستے میں ملاقات ہو گئی تو ہمارے نبی سے کہا جی میں نے آپ کے بارے میں سنا ہے کہ آپ پر کچھ شیاطین وغیرہ جنات کا اثر ہو گیا اور میں بہت بڑا خوف ہوں بہت ٹیڑھے ٹیڑھے لوگوں کو میں نے سیدھا کر دیا ایک کام کرو لاؤ تمہارا علاج وہی کر دے جب انہوں نے یہ بات کہی تو ہمارے نبی نے ان کا چہرہ دیکھا اور چہرہ دیکھ کر آپ نے جواب کچھ نہیں دیا بلکہ کچھ اللہ کی تعریف کے کلمات آپ نے ارشاد فرمائے آپ نے کہا ان الحمد للہ احمدہ و استعینہ من یهدی اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا هادی له اشهد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک له واشهد ان محمدا عبدہ ورسولہ یہ چند جملے آپ نے کہے حضرت زیمان کو کرنٹ لگ گیا ایک دم کام اٹھے آپ نے دوبارہ ارشاد فرمایا پھر کام اٹھے اسی مرتبہ ارشاد فرمایا پھر کام اٹھے اس کے بعد اپنے دونوں ہاتھیوں آگے کر کے کہا جی مجھے بھی اپنے دین کے اندر میں داخل کرو آئے تھے ہمارے نبی کا علاج کرنے ہمارے حضرت کی برکت سے اللہ کئی علاج کر کے رکھ دیے کہا جی میں بھی کلمہ پڑھنے کے لیے تیار اور کہا جی آپ نے جو الفاظ کہے تھے اس کو واپس کہیے خدا کی قسم آپ کے مختصر الفاظ بلاغت کے سمندر کی تہہ میں پہنچے ہیں آپ نے پھر ارشاد فرمایا ان الحمد للہ بیشک تمام تعریف اللہ کے لیے احمدہ و استعینہ میں اللہ کی حمد بیان کرتا ہوں اسی سے مدد مانگتا ہوں میں یہدی اللہ فلا مضل له جسے اللہ ہدایت دے تو اسے کوئی گمراہ نہیں کر سکتا ومن یضلل فلا هادی له اور اللہ جسے گمراہ کر دے اسے کوئی ہدایت نہیں دے سکتا اشهد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک له واشهد ان محمدا عبدہ ورسولہ میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں وہ وحدہ ہے لا شریک له ہے اور میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول پر کہا جی مجھے بھی اپنے دین کے اندر میں داخل کر ہمارے نبی کے چند سے اللہ پاک نے کائنات کے اندر منقوب کی اور وہ مقام دیا کہ اپنے نبی کی صفائی اللہ پاک قرآن کے اندر میں اپنی طرف سے اللہ اپنے نبی کی صفائی کو بیان کرتے اچھا آپ کو اللہ پاک نے بھیجا آپ کو اللہ پاک نے دنیا کے اندر میں بھیجا ربیع الاول کے مہینے آپ کی پیدائش ربیع الاول کے مہینے کی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کائنات کی سب سے زیادہ عظیم ہستی اور آپ کی ذات اقدس وہ ذات ہیں کہ آپ کے دنیا میں وجود آتے ہی ساری کائنات کے اندر میں ہلچل مچ گئی کائنات ہل گئی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دنیا میں وجود ہوتے
بت خانے تھے ساری دنیا کے اندر میں بت خانوں کے بت اولے وہ زمین پر گر گئے اور بتوں کے اندر سے آواز آ رہی ہمارا زمانہ چلا گیا ہمارا زمانہ چلا گیا کائنات کے اندر میں ہلچل مچ گئی کافر بادشاہوں کو اللہ پاک نے رات بھر کے لیے گونگا کر دیا ساری دنیا کے اندر میں لوگ حیران ہیں یہ چکر کیا ہے شیاطین پریشان ہیں یہ چکر کیا ہے کچھ نہ کچھ انوکھا واقعہ دنیا کے اندر میں ضرور ہوا ہے تو کیا ہوا کہ ساری کائنات تم میں اللہ کی توحید کو بھرنے والا اور ساری کائنات کی انسانیت کو اللہ کے در پر چھپانے والا اور سارے دنیا کے قیامت تک آنے والے انسانوں کو اللہ کا پیغام سنانے والا اس شخصیت کا وجود دنیا کے اندر میں ہو چکا اللہ کے پرچم کو جو اٹھائے گا ساری انسانیت کو جنت میں لے جانے کی کوشش اور محنت کرے گا کہ ان کا وجود دنیا کے اندر میں ہوا لہٰذا باطل کے رہنے کا وقت ختم ہو چکا ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا وجود دنیا میں ہوا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کون ہیں آپ علیہ الصلوۃ والسلام سارے نبیوں کے سردار ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین ہیں آپ نے ارشاد فرمایا انا خاتم النبیین لا نبی بعدی میں آخری نبی میرے پاس کوئی نبی یہ جتنے بدبخت آج کل پیدا ہو رہے ہیں اللہ سے پناہ مانگنی چاہیے کہ اللہ ان بدبخت لوگوں سے ہماری حفاظت فرمائے یہ جو شکیل بن حنیف اور دوسرے کذاب ہیں یہ سب جھوٹے لوگ سب چھوٹے لوگ ہیں اور انسانیت کو جہنم کی آگ میں ڈھکیلنے کی کوشش اور چکر میں اس سے آج ضرورت ہے کہ اپنے آپ کی حفاظت کریں علماء سے جڑ کر معلوم کریں ان کی حقیقت کیا ہے علماء کے پاس جا کر پوچھیں ان بدبختوں کی حقیقت کیا ہے تو ہمارے نبی آخری نبی آپ کے بعد کوئی نبی نہیں آپ کے بعد کوئی نبی نہیں آپ کا دین بھی آخری ہے کہ قیامت تک حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا دین چلے گا ربیع الاول کا مہینہ ہے اللہ کے فضل سے ماشاءاللہ ہم سب اپنے آپ کو اپنے نبی کا عاشق کہتے ہیں اور اللہ ہمیں حقیقت میں اپنے نبی کا عاشق بنا اللہ میں اپنے نبی کا حقیقت کے اندر میں عاشق بنا دے تو اسی وجہ سے ماشاءاللہ ربیع الاول کے مہینے میں ہمارا اپنا جذبہ اور شوق بنتا ہے کہ ہم حضرت کی زندگی سنیں ہم حضرت کی پیدائش اور آپ کی زندگی کے واقعات سنیں پھر ٹھیک ہے وہ سننا سنانا ایک بڑی نعمت کی بات ہے حضرت کے تذکرے بھی بڑے قیمتی شے اور حضرت کے واقعات بھی ہمارے لیے رہنما ہے اور حضرت کی زندگی کی باتیں بھی ہمارے لیے بہت قیمتی ہیں لیکن پہلے بھائیوں اصل بات یہ ہے کہ ہم کو عمل کی قدم طرف قدم بڑھانا چاہیے ہم کو عمل کی طرف قدم بڑھانا چاہیے کہ ہمارے نبی صرف 12 دن کے لیے ہے کہ چلو بھائی 12 دن سیرت پہ دھواں دھار بیان ہو اور وہ سننے والے ماشاءاللہ اور انشاءاللہ کہہ کے ختم کر دیں اس کے بعد نبی کی کوئی زندگی اپنا ہی نہ جائے ہمارے نبی تو ساری زندگی کے لیے آئیڈیل بن کر آئے ساری زندگی کے لیے نمونہ بن کر آئے یہ وعدہ ربیع الاول کا اور ربیع الاول کے مہینے کا اور حضرت کی پیدائش کا مروان پیغام ہے ہم اپنی زندگی اپنے نبی کی زندگی پر لائیں اپنی زندگی کے بدلنے کے فیصلے کریں اپنی زندگی کو نبی کی زندگی کے مطابق بنانے کی کوشش کریں ورنہ صرف دعووں سے پیارے بھائیوں کام نہیں چلتا آج اگر دیکھا جائے تو دعوے کچھ اور ہے دلیل کچھ اور ہے دعویٰ تو ہے کہ ہم نبی کے غلام لیکن زندگی دیکھی جائے تو نبی کی اس غلامی سے پیارے بھائیوں خالی نظر آتی یا کیا یہی نبی کے عشق کی دلیل کیا آنکھیں آوارہ ہوں کیا یہ عاشق رسول ہونے کی دلیل کہ زبان جھوٹ پر ہو زبان قیمت پر چلے زبان گالی پر چلے زبان لان تان پر چلے کیا یہی نبی کے عاشق ہونے کی شان ہے کہ اس کے گھر سے ناچ جانے کی محفلوں اور ناچ گانے کی آواز اس کے گھروں سے ہے کیا یہی نبی کا عاشق ہونے کی دلیل ہے کہ عورتیں بے پردوں کے بازاروں کی زینت بنے کیا یہی نبی کا عاشق ہونے کی دلیل ہے کہ ہماری نوجوان نسل ناچنے والوں کو زندگی کا ہیرو بنایا جائے کیا یہی نبی کا عاشق ہونے کی دلیل ہے کہ مسلمانوں کے محلوں میں نشے کی دوائیں بیچی جائیں اور خریدی جائیں اور نوجوان نسل اپنے آپ کو نشے کی لت میں لگا دے نشے کی گندی عادت کے اندر میں ڈوبا دے کیا یہی نبی کا عاشق ہونے کی دلیل ہے کہ اپنا گھر پیسے سے بھرنے کے لیے لوگ نشے کے سامان لے کر نسل کو بیچیں اور یہ نسل کو بربادی کی طرف جائیں اور یہ سمجھے کہ سب ہمارے گھر کو بھرنے ہیں بھر دیں نسل برباد ہو اس سے ہمارا کیا جاتا ہے اللہ کی قسم نسل کو نشے کی لت کے اندر میں لگا دیں اور جو اپنا پیسے سے گھر بھرنے کی کوششوں میں اپنی نسل پر ڈرگز سے بیچ رہے ہیں اور نشے کے سامان بیچ رہے ہیں یہ اپنی بربادی کا سامان کر رہے ہیں کیونکہ نسلیں کبھی چین سے نہیں رہ سکتی یہ کبھی دنیا کے اور آخرت کے اندر میں چین سے نہیں رہ سکتے مسلمانوں کی نسل کو اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے جوانوں کو نشے کا عادی بنا کر چین کی زندگی کوئی پارے اللہ کی قسم یہ نہیں ہو سکتا بے نبی کا عاشق ایسا عاشق ہے کہ جو نشے کے سامان بیچتا ہے یہ نبی کا کیسا عاشق ہے کہ اس کے قدم زنا کے اٹوں کی طرف بڑھ رہے اس کے قدم پیر نہ جانے کے اٹوں کی طرف بڑھ رہے سارے تھیٹرز مسلمانوں سے فل ہوتے ہیں
ये कौन सा कभी का आशिक है जिसका पैसा जो है जीना के ऊपर खर्च हो, इसके पैसे शराब के जाम में खर्च हो? ये कौन सा नबी का आशिक है जो जुए जुआ सत्ते के दुकान चला? ये कौन सा नबी का आशिक है कि जो अपनी जिंदगी नाचने वालों की गंदी जिंदगी पर लाए? तो सब भोगे की बात है, असल इश्क तो जिंदगी का अंदाज बदलता है। इसको जिससे इश्क होता है उसकी हर अदा से इश्क होता है, उसकी हर अदा से मोहब्बत होती है। मोहब्बत तो आदमी को दीवाना कर देती है। लोग कितने दीवाने होते हैं नाचने वालों के, उनकी हर लाइफ स्टाइल को अपनी जिंदगी के अंदर में जगह देती है। चट्टी पहन के बाजार में है तो नौजवान को करने तैयार हो जाते हैं, फटी हुई पैंट पहन के बाजार में आ जाए तो नौजवान बड़े फखर और शौक के साथ फटी हुई पैंट पहन के बाजार में चलने को तैयार। आप जरा तसव्वुर करें, आज के 30 साल पहले अगर कोई बंदा आगे से भी फटी हुई पैंट, पीछे से भी फटी हुई पैंट पहन के अगर बाजार में आता तो हमारे मार्केट में उसको लोग क्या बोलते? तसव्वुर था कैसा दौर आएगा कि नौजवान फटी फटी पैंट पहन के वो बाजारों के चक्कर पड़े, तकब्बुर और शौक से लगे। क्या फायदा भाई, फाना नाचने वाले ने तो किया तो हम भी करें। वो खिंजीर जैसे बाल खड़े करके बाजार में आ जाए तो नौजवान वो कर ले तैयार। हमारे पास में कैडियत थे हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और हमारे पास ये बात थी कि हम अपने नबी के आशिक हैं। तो इश्क रसूल तो प्यारे भाई जिंदगी का अंदाज बदल देता है। और 12 रबीउल अव्वल का मौका अभी गुजरा है और अभी रबीउल अव्वल का महीना चल रहा है। हम इसमें नियत कर इंशाअल्लाह अपने नबी के आशिक बनें, अपने नबी के गुलाम बनेंगे और सिर्फ जुबानी जमा खर्च नहीं बल्कि अपनी सारी जिंदगी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पाकीज़ा जिंदगी पर लेकर आए। आपकी जिंदगी में सारी जिंदगी, अरे ऐसी जिंदगी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कि आपके दुश्मन भी कहते थे कि इससे ज्यादा सच्चा कोई नहीं, आपके दुश्मन भी कहते थे कि इससे ज्यादा वादे का पूरा करने वाला कोई नहीं, आपके दुश्मन भी कहते थे इससे ज्यादा अखलाक वाला कोई नहीं। ऐसी जबरदस्त जिंदगी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो अपनी जिंदगी में अपने नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी को जगह देना। इसमें अल्लाह पाक के बड़े बड़े अहकाम हैं, वो हमारी अपनी जिंदगियों के अंदर में आए। नमाज हमारी जिंदगियों का हिस्सा बने, हमारी नमाज ना छूटे। नमाज कितना बड़ा अल्लाह पाक का हुक्म है, हदीस में कयामत में सबसे पहले नमाज के हिसाब है। इसकी नमाज अच्छी सारे अमल अच्छे, इसकी नमाज खराब सारे अमल खराब। और आज देखा जाए तो उम्मत का 90% तबका है जो नमाज को छोड़कर जिंदगी गुजारता है। और फिर शैतान ने चक्कर दिया, लोग कहते हैं क्या जितनी मिलती है उतनी पढ़ लेते हैं। मैं तो कहीं नहीं लिखा कि जितनी मिले उतनी पढ़ लो, बाकी ना मिले तो छोड़ दो। ये अल्लाह का हुक्म है कि इसे पूरा करके दिखाना है। और फिर लोग कहते हैं कि अल्लाह तो बड़ा गफूर रहीम है, जितनी मिलती है उतनी हो जाती है, पढ़ लेते हैं बाकी अल्लाह माफ कर देगा। क्योंकि हजरत हुसैन रजी अल्लाह को नहीं पता था करबला के मैदान के अंदर में कि अल्लाह कौन गफूर रहीम है, लिहाजा जब चल रहे क्या करेंगे जोर और असर की नमाजें पढ़ के। जोर की नमाज का वक्त हुआ, हजरत हुसैन रजी अल्लाह हमारे नबी के नमाज से छोटे से बच्चे कोच के अंदर में हमारे हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाए हसन और हुसैन जन्नत के नौजवानों के सरदार। नबी की जुबानी तो बचपन में बात कही जा चुकी, जन्नत के नौजवानों के सरदार। अभी नमाज भी ना पढ़ते तो फर्क पड़ता था कुछ नहीं पड़ता था, लेकिन आगे की उम्मत को एक पैगाम देना था कि अल्लाह के हुक्म को यूं पूरा किया जाता है। दुआ की नमाज का वक्त हुआ, अपने एक साथी सुहैब उनका नाम था, उसे कहा जाओ जाके इन कूफे वालों से कहो कि थोड़ी देर के वास्ते जंग बंद कर दो, हमें नमाज पढ़नी। उन्होंने जाकर शीमा से कहा, उस बदबख्त ने कहा कि हम तुम्हें नमाज में भी कतल कराएंगे और तुम्हारी नमाज होती ही नहीं है तो क्या फायदा तुम्हारी नमाज का। उन्होंने वापस आके पैगाम सुनाया, कहीं वो कह रहे हैं तुम्हें नमाज में भी कतल करेंगे और तुम्हारी नमाज भी नहीं होती। हजरत हुसैन रजी अल्लाह इस मौके पर कह सकते थे कि चलो साहब कोई बात नहीं, अल्लाह का बड़ा गफूर रहीम है, हमने तो बात कर ली, कोशिश तो अपने बस की कर ली, अब चलो जब करते आगे देखा जाएगा क्या होता है। आपने कहा नहीं, अब नमाज नहीं छूट सकते, काम करो आधे नमाज के लिए सब बंद कर नमाज पढ़ो और आधे से जंग करो, इनकी नमाज हो जाए ये जंग करें बाकी लोग नमाज पढ़े। ये इस अंदाज की नमाज हुई करबला के मैदान के अंदर। क्या अजीब नमाजी थे, पानी तो पीने को नहीं था, वजू कहां से करते, किसी का हाथ कटा किसी का पैर कटा, बदन में जख्म है और खून बदन से निकल रहे, इस हालत में कैसे अल्लाह अकबर कही हो और कैसे रुको और सज्दे किए होंगे। ऐसे नमाजी कायनात ने आसमान ने कभी नहीं देखे थे कि जिन्होंने इस हालत में भी अल्लाह पाक की बारगाह के अंदर में सज्दे किए। जोर भी हो रही, जोर की नमाज इस अंदाज में, अल्लाह बड़ा गफूर रहीम है लेकिन नमाज तो पढ़नी है, अल्लाह के हुक्म को पूरा करना है। अल्लाह पाक के बड़े बड़े अहकाम है, हम उनको अपनी जिंदगी के अंदर में जगह दें कि हमारी अपनी नमाज ना छूटे, नमाज के पाबंद बने। अल्लाह ने मांग दिया जकात दें, सदका खैरात करें,
نیک کاموں کے اندر میں اپنے مال کو خرچ کریں. ہماری شریعت میں ہمارے دین میں لوگوں پر خرچ کرنے کو بہت بتایا, لوگوں پر لگانے کو بہت بتایا. خرچ کرنا, لوگوں پر لگانا ہماری شریعت میں شروع سے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو سکھایا, صحابت کو اتنی سکھائی ہمارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے. حدیث پاک میں آتا ہے صحابت جنت کا ایک درخت ہے جس کی شاخ دنیا کے اندر میں لٹک رہی, جو صحابت کرے گا اس کا اختتام جنت پر ہوگا. اور مختار کنجوسی جہنم کا ایک درخت ہے جس کی شاخ دنیا کے اندر میں لٹک رہی, جو کنجوسی کرے گا اس کا اختتام جہنم کی آگ پر ہوگا. اور روایتوں میں آتا ہے کہ سخی اللہ کا دوست ہوتا ہے, کنجوس اللہ کا دوست نہیں ہوتا. ہمارے نبی نے اپنی امت پر محنت کی کہ میری امت اوروں پر لگانے والی بنے, اوروں پر خرچ کرنے والی بنے, ایسا مزاج بنا دور نبوت میں اور صحابہ کے دور میں اوروں پر لگانے کا, اوروں پر خرچ کرنے کا, جس کی نظیر بعد کی تاریخ کے اندر میں نہیں ملتی. حضرت عباس رضی اللہ عنہ کے 10 بچے تھے, ان میں سے ایک بیٹے بہت سخی تھے, ہر بیٹے کی الگ الگ خصوصیت تھی. تو ایک بیٹے تھے وہ سخاوت میں بڑے مشہور تھے, تو کسی نے اسے ایک مرتبہ پوچھا کہ آپ نے اپنے سے بڑا سخی بھی کہیں دیکھا ہے؟ انہوں نے کہا کہ تمہیں کیا بتاؤں, عرب کے دیہاتوں کا رہنے والا ہر دیہاتی مجھ سے زیادہ سخی. بھلی وہ کیسے, میں ایک مرتبہ آپ لوگ سفر میں تھے جنگل میں, تو بارش شروع ہو گئی, ایک بندو کی جھوپڑی مجھے نظر آئی, میرے ساتھ میرے اور 3 ساتھی تھے. ہم لوگ چاروں اس بندو کے گھر پر گئے, جا کر دستک دی کہ بھائی ہم مسافر ہیں اور بارش شروع ہو گئی, ہم یہاں قیام کرنا چاہتے. اس نے کہا ٹھیک, آ جاؤ ہمارے گھر. ہمارا قیام ہوا اس کے گھر پر, 7 دن ہمارا قیام. پہلے دن کا قیام تھا تو اس نے ایک اونٹ کو اونٹ لیا اور اونٹ کو ذبح کیا, 4 مہمان کی خاطر اونٹ ذبح ہو, ایک بکری کا بچہ بھی ذبح کرتا تو کام چل جاتا, ایک اونٹ ذبح کیا اس نے. ٹھیک ہے صاحب, پہلے دن کی مہمانی تو ہو گئی. دوسرے دن ایک دوسرے اونٹ کو پکڑ کے لے کر آ رہا تھا اس جگہ پر جس جگہ پہلے دن ایک اونٹ کو ذبح کیا تھا. حضرت کہتے ہیں کہ مجھے لگا کہ کہیں ذبح تو نہیں کرنے جا رہا. میں نے اس نے کہا بھائی کیا کرنے جا رہا ہوں؟ کہا جی ذبح کرنے جا رہا ہوں. میں نے کہا بھائی وہ کل والا اونٹ کا گوشت ختم نہیں ہوا, تو دوسرا اونٹ ذبح کر کے کیا کرو؟ اس نے کہا جی حضرت میں نے آج تک مہمان کو کبھی باسی گوشت نہیں کھلایا, جب کھلایا تو تازہ ہی گوشت کھلایا, تو تم کو بھی تازہ ہی کھلاؤں گا, باسی نہیں کھلاؤں. ہمارے اپنے یہاں تو مکئی کا گوشت فریزر میں رکھ رکھ کے جو ہے مہینے بعد بھی مہمان کو کھلا دیتے. ٹھیک ہے بھائی, اچھی بات ہے کھلائیں, لیکن ان کا ایک مزاج تھا, ایک ثقافت کا ایک لیول تھا. تو میں نے مہمان کو کبھی باسی گوشت نہیں کھلایا, تازہ ہی کھلایا. 7 دن قیام کا روزانہ ایک اور ذبح کیا, 4 مہمان کی خاطر. ساتویں دن کا جب ہمارا چلنے کا وقت ہوا تو جنگل میں کام سے گیا تھا, میں نے اپنے خادم سے کہا کچھ پیسے لے کر 400 دیا. میں نے کہا سارے پیسے اس کی بیوی کو دے, اور اسے کہنا کہ تمہارے شوہر سے ہمارا سلام دینا اور یہ پیسے تم لوگوں کو گفٹ ہم لوگ کر کے جائیں. تو ہم لوگ چلے گئے, تھوڑا سا جنگل میں آگے پہنچے تو پیچھے سے لگا کہ کوئی آواز ہے, پیچھے پلٹ کر دیکھا تو کوئی بندو دوڑتا ہوا آ رہا تھا اور اس کے ہاتھ میں ہماری پیسے کی تھیلی تھی. وہ دوڑتے دوڑتے قریب آ کر کہتا ہے حجی میاں نے تمہارے پیسے ہیں تم اس کو واپس کر. میں نے کہا تمہیں ہدیہ تم رکھ لو, ہم تم کو ہدیہ دے. اس نے کہا جی آج تک میں نے مہمان سے کبھی پیسہ نہیں کیا, میں اپنے مہمان سے پیسے نہیں کما, لہٰذا آپ سے ہم کیسے پیسے, ہم نے آپ کی مہمان ہی کیے, اس کا اجر تو ہمیں اللہ سے لینا, ہم پیسے نہیں لے سکتے. جب سے یہ مسلمان کنجوس ہو گیا تو روٹیاں بھی بازار میں بکنے لگے, ورنہ 30-40 سال پہلے روٹی کے خریدنے اور بیچنے کا تصور بھی نہیں ہوتا تھا. یہ مسلمان سخی تھا, وہ اس کے شہر کے اندر میں تو بھوکا جانا مسلمان کی شان کے خلاف ہوتا تھا. تو کہا جی میں نے آج تک مہمان سے کبھی پیسہ نہیں کمایا. تو انہوں نے کہا بھائی ایک کام کر, تو گفٹ رکھ لے. نہیں میں پیسے نہیں لے سکتا. میں نے کہا بھائی تو پکا تو پھر میں بھی پکا, جب میں پیسہ واپس نہیں لیتا. جب اس نے دیکھا کہ یہ پیسہ نہیں لیتا ہے, اس کے کمر سے خنجر نکلا اور خنجر نکال کے یوں کھڑا ہو گیا, دوسرے ہاتھ میں پیسہ ایک ہاتھ میں خنجر, پتہ کہ پیسہ واپس دے ورنہ خنجر تیرے پیٹ کے اندر میں ڈال دوں. میں نے کہا بھائی مرتا کیا نہ کرتا پیسے میں نے واپس دے. اور اس پر کہتے تھے کہ عرب کا ہر بندو اس سے زیادہ سخی. ہماری شریعت کے اندر میں نبی نے اپنی امت کو سخاوت سکھائی, اوروں پر خرچ کرنا سکھایا, اوروں پر لگانا سکھایا, لگانے والے تو خوش ہوتے ہیں اور اللہ دنیا اور آخرت میں انہیں اس کا بدل اللہ عطا کرتا ہے. اور پھر ہمارے نبی کی تعلیمات, آپ کی تعلیمات میں بطور خاص جس بات پر بہت زیادہ دھیان دیا گیا وہ اس بات پر کہ میری امت اچھا اخلاق والی بنے,
maaf karna seekhe, dargudar karna seekhe, seh jana seekhe. Aur is par Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne apni ummat ko fazail bataye, achhe akhlaq ki fazail bataye, maaf karne ki fazail bataye. Shuru ne se hamare nabi Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne apni ummat ko jodne ka dars diya, judne ka dars diya, khilane ka, sila rahmi ka, maaf karne ka dars diya. Aapka pehla din tha Madina ki sarzameen par, yahudi alim Abdullah ne salam karna hai. Main dil ne pucha, sachche hai ki jhoote hai? To dekhne ke baad mere dil ne kaha, ye chehra jhoote aadmi ka nahi ho sakta. Aur aapki baat maine suni Madina mein pehli baar. Afyus salam, at'im at'am, wasil al arham, sallu bil layl wa nasniya, tadkhul al jannata bi salam. Salam ko phailao, khane khilao, sila rahmi karo. Raat ko jab sab so jaye, namaz padho, jannat mein salamati ke saath dakhil ho jaoge. Yahudi alim kehte hain, mere dil ne kaha, ye jumla siwaye nabi ke koi aadmi nahi keh sakta. Shuru din se ummat ko jodne ka dars diya Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne. Aur iske fazail bayan kiye hamare nabi Huzaifa sallallahu alaihi wasallam se. Sahaba ne pucha ki kis amal ki wajah se log jannat mein zyada jayenge. To aapne do baatein ishaarat farmayi. Ek farmaya taqwa, dusra farmaya achhe akhlaq. Achhe akhlaq ek bahut bada sarmaya hai jiski taleem Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne apni ummat ko di. اپنی باتوں سے اس کی ترغیب دی. آپ نے ارشاد فرمایا کہ میں اس شخص کے لیے جنت کے اطراف میں گھر دلانے کی ذمہ داری لیتا ہوں جو حق پر ہوتے ہوئے جھگڑا چھوڑ دے, اور میں اس شخص کے لیے جنت کے درمیان میں گھر دلانے کی ذمہ داری لیتا ہوں جو مذاق میں بھی جھوٹ چھوڑ دے, اور میں اس شخص کے لیے جنت کے اعلیٰ درجات پہ گھر دلانے کی ذمہ داری لیتا ہوں جو اپنے اخلاق اچھے بنا لے. اچھے اخلاق کیا ہیں؟ توڑنے والے سے جوڑنا, ظلم کرنے والے کو معاف کرنا, اپنے عطا سے محروم کرنے والے کے اوپر احسان کرنا. ہمارے نبی نے صرف بیان نہیں کر دیا بلکہ اپنی ذات سے اس پر عمل کر کے دکھایا, اپنی ذات سے اس پر عمل کر کے دکھایا. کیا شان تھی آپ کے اخلاق اور کیا عجیب تھے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق, اس کا اظہار آپ کی زندگی کے اندر ہوتا ہے. ہمارے نبی ایک سفر میں سارے صحابہ درختوں کے سائے میں آرام کر, ہمارے نبی بھی ایک درخت کے نیچے آرام کر, ایک یہودی آ گیا, اس کا نام غورت تھا غالبا. وہ آیا اور ہمارے نبی کی تلوار اٹھائی اور اپنی آنکھ سینے پر لگے, اپنی آنکھ کھول گئی. آنکھ کھولی تو اس نے کہا کہ میں یوں نہ ہوگا منی یا محمد, اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم بتائیے آپ کو آپ مجھ سے کون بچائے گا؟ تو آپ نے فرمایا اللہ اللہ اللہ. اس کا پورا وجود کانپنے لگا, تلوار ہاتھ سے چھوٹ گئی. آپ نے تلوار کو اٹھایا میں اس کو لگایا, تو بتا تجھ کو مجھ سے کون بچائے گا؟ اس نے کہا کہ مجھے تو آپ ہی بچائے, آپ بہترین تلوار پکڑنے والے, معاف فرمائے. آپ نے کہا کلمہ پڑھتے ہو؟ کہ نہیں کلمہ نہیں پڑھتا. آپ نے کہا جواب معاف. آپ گردن بھی مار دے تو کیا مشکل بات تھی, لیکن نبی نبی ہے, نبی کے اخلاق اعلیٰ اخلاق ہیں. آپ نے معاف کرنے کا درس اپنی امت کو دیا, اور وہ اعلیٰ اخلاق کا نمون حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا, جس کی بہت بڑی مثال فتح مکہ کے موقع پر کیا اخلاق کا اظہار کیا. ہم فاتحانہ مکے کے اندر میں داخل ہو رہے ہیں, کیا عجیب دن تھا. کاش اللہ پاک ہمیں فتح مکہ کا دن دکھاتا, حضرت کا فاتحانہ مکے میں داخل ہونا اللہ پاک ہمیں دکھاتا, کیا عجیب دن تھا کہ 10,000 صحابہ کی جماعت کے ساتھ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم فاتحانہ مکے کے اندر میں داخل ہو. 8-9 سال پہلے ہوا کیا تھا مکے میں, 8-9 سال پہلے ہجرت کرنا تھا ہمارے نبی کو بیت اللہ کی چابی تو عثمان بن طلحہ کے پاس میں. آپ نے جان کر کہا عثمان مجھے بیت اللہ کی چابی دو دو, رکعت بیت اللہ میں نماز پڑھنی. وہ مشرک تھا اس وقت, میں کہا نہیں تمہیں بیت اللہ کی چابی نہیں دے سکتا. آپ نے کہا عثمان وہ کیا دن ہوگا جہاں تو کھڑا ہے وہاں میں کھڑا ہوں گا, جہاں میں کھڑا ہوں وہاں تو کھڑا ہوگا, یعنی بیت اللہ کی چابی میرے ہاتھ میں ہوگی, تیرا کیا بنے گا؟ عثمان بن طلحہ کو یہ بات بڑے عجیب لگی اور انہوں نے ہنسنا شروع. چابی نہیں تھی, آپ بیت اللہ چھوڑ کے جا رہے ہیں, بار بار پلٹ پلٹ کر بیت اللہ دیکھ رہے ہیں, آپ کی آنکھوں سے آنسو بہے. عمرہ کرنے والا 7 دن مکہ میں ہوتا ہے, وہ محبت ہوتی ہے بیت اللہ سے کہ بار بار رخصتی پر پلٹ پلٹ کر دیکھتا ہے, آنکھوں سے آنسو بہ رہے ہوتے ہیں, اور وہ سوچتا ہے کہ پتہ نہیں دوبارہ آ پاؤں گا کہ نہیں آ پاؤں. ہمارے نبی نے تو زندگی کے تقریباً کچھ 50 سال مکے کی وادی کے اندر میں گزارے تھے. آپ بار بار بیت اللہ کو پلٹ کر دیکھتے ہیں اور آپ کہتے ہیں کہ مکہ تجھ سے محبت بہت کرتا, لیکن آج مجبور ہو کے تجھے چھوڑ کے جا رہا, یہاں کے لوگوں نے مجھے پریشان کر کے رکھ چلے گئے. 10 سال کے بعد فاتحانہ مکے کا داخلہ ہو رہا ہے, 10,000 صحابہ کی جماعت حضرت کے ساتھ میں. کوئی بادشاہ نہیں پتا کرتا ہے تو قتل کی فضا ہوتی, ظلم کیا تھا انہوں نے, قتل کرو انہیں, لیکن حضرت فاتحانہ جا رہے ہیں. ایک صحابی رسول نے بڑے جوش میں کہا اليوم یوم المرحمہ, آج خون پانے کا دن ہے.
हमारे नबी से किसी ने कहा कि वो फला साबी कह रहे हैं आज खून बहाने का दिन है, आपने कहा नहीं नहीं वो गलत कह रहे हैं, अल यौम यौमुल मरहमा, अरे आज तो रहम करने का दिन है, आज तो माफ करने का दिन है। कोई बादशाह कहीं फदा करता है तो सीना तान के फदा करता है कि सब कुछ मैंने किया। हमारे हजरत फातिहा मक्के में दाखिल हो रहे हैं तो सीना तान के नहीं बल्कि ऐसी तवाज़ु है कि आपकी पेशानी उठती है कि कजावे से लग रही, आप झुके हुए हैं और आपकी जुबान पर अल्फाज हैं ला इलाहा इल्लल्लाह वहदा व नसर अब्दा अंजज वादा व अज़म अल अहज़ाब वहदा, एक तरह तना अल्लाह माबूद है, अल्लाह ने अपना वादा पूरा किया, अल्लाह ने अपने बंदे की मदद फरमाई और अकेले अल्लाह ने सारे लश्करों को शिकस्त अता फरमाई। फातिहा मक्के में दाखिल हो रहे एक काफिर आपके सामने और खपने लगे, ऐसे मौके पर और डराने की कोशिश की जाती है, हमारे नबी ने उससे फरमाया कि भाई क्यों घबराते हो, घबराओ नहीं, मैं तो कुरैश की उस गरीब औरत का बेटा हूँ जो सूखी रोटी पानी में भिगो कर खा लिया करती थी, तुम मुझसे घबराते हो, तुम मुझसे डरते हो। अब फातिहा मक्के के अंदर में दाखिल, आपकी जुबान पर साबा कहते हैं, आप बड़ी खूबसूरत आवाज में पढ़ रहे थे इन्ना फतहना लका फतहा मुबीना, इन्ना फतहना लका फतहा मुबीना, इन आयतों की तिलावत आपकी मुबारक जुबान पर थी। फातिहा मक्के में दाखिल हुए बैतुल्लाह में लोगों ने बहुत सारे बुत भर कर रखे, उनको निकलवाया, उसको जमजम के पानी से गुस्ल दिया, अजान कही गई, तकबीरें बयान की, नमाजें पढ़ी, हमारे नबी ने काफी देर तक दुआएं की, दुआ करने के बाद क्यों बैतुल्लाह के दरवाजे पर हाथ रख के खड़े हो, सामने मुशरिकी ने मौत का, ये कौन लोग है, ये कौन लोग हैं, ये वो लोग हैं जिनकी वजह से नबे के गले में फंदा देके घसीटा गया, इनकी वजह से रास्ते में कांटे बिछाए गए, इनकी वजह से नबी की बेटियों को तलाक पड़ी, इनकी वजह से नबी की बेटी ज़ैनब, ये वही अबू सुफियान है, ये नबी की बेटी हिजरत करके मदीना जाना चाह रही, पेट में बच्चा है, उम्मीद से है, ओटी पर सवार है, अबू सुफियान कहते नहीं ऐसे कैसे जाएगी, मोहम्मद सल्लल्लाहु की बेटी नहीं जाने देंगे, पीछा किया, बर्छा फेंक के मारा गया, उनको बर्छा लगा, उठने से नीचे गिरी, पेट का बच्चा जाया हुआ, 8 साल तक हमारे नबी की आंख के सामने तड़प के दुनिया से रुखसत नहीं, हमारे नबी ने अपनी बेटी ज़ैनब को अपने हाथ से पकड़ उतार रहा था, और जब उतार रहे थे तो हाथ से आंसू बह रहे थे, और आपकी जुबान पर यह बात थी कि ज़ैनब मेरी वो बेटी थी जो मेरी मोहब्बत में सर थे। आज तो ज़ैनब की शहादत के सबब बनने वाले नज़मों के सामने खड़े हुए, ये वो लोग हैं जिनकी वजह से मक्का छोड़ के ताइफ जाना पड़ा और बाद में बड़ी मुसीबत का पहाड़ टूट पड़ा, ये वो लोग हैं जिनकी वजह से मक्का छोड़ना पड़ा, ये वो लोग हैं कि जिनकी वजह से उहद के मैदान में नबी के चचा शहीद हुए, नबी के चचा का कलेजा निकाल के चबाया गया, अबू सुफियान की बीवी हिंदा ही थी, इसने हजरत हमजा का कलेजा निकाल कर उसको चबाया था, ये वो लोग हैं इनकी वजह से नबी का होंठ जख्मी हुआ उहद में, आपके दांत मुबारक शहीद हुए, आपके चेहरे में खौफ की कड़ियां घुसी, आप बेहोश हुए, ये वो लोग हैं कि जिन्होंने खंदक के मौके पर 10,000 काफिरों को इकट्ठा किया था नाउज बिल्ला मोहम्मद सल्लम को खत्म करने के लिए, आज तो मौका था कि हमारे नबी अपने सहाबा से कहते हैं तलवार निकालो इनकी गर्दनें मार दो, आपने मुशरिकीन से पूछा तुम्हारा क्या ख्याल है आज मैं तुम्हारे साथ क्या करूंगा, मुशरिकीन ने कहा अफ़ुन करीम वअफ़ुन अख़ीन करीम, आप करीम भाई हैं करीम भाई के बेटे हैं माफ फरमाएं, आपने फरमाया आज मैं तुम्हारे साथ वो मामला करूंगा जो मेरे भाई यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने भाइयों के साथ ने किया था, ला तस्लीम अलैकुम अल्यौम इन हुवा अंतुम तुलाबा, तुम पर कोई सरज़निश नहीं जो मैंने तुम सबको माफ कर दी, जो मैंने तुम सबको आजाद कर दिया, ये नबी की आला अखलाक, ये नबी का आला ज़र, बैतुल्लाह की चाबी हजरत के हाथ में नहीं, उस्मान की तलवार मौजूद नहीं, आपने हजरत अली से फरमाया उस्मान क्या यदि आप कहो तो ले जाओ, ले कर आओ, वो गया उन्होंने तलाश करके लेकर आए, हजरत के सामने खड़ा किया, उस्मान की तलवार हजरत के सामने खड़ा है, आंख मिला के देख की बात याद आ गई 10 साल पहले की बात, आपने फरमाया उस्मान वो दिन तुझे याद, रोने लगे जी वो दिन याद, आपके हाथ में बैतुल्लाह की चाबी थी, आपने हाथ की चाबी आगे कर तो उस्मान ये लो बैतुल्लाह की चाबी, अभी कयामत तक तुम्हारे खानदान में होगी, जो तुमसे छीनेगा बड़ा जालिम होगा, जिसने दो रकात नबी को बैतुल्लाह में पढ़ने न दी, नबी ने कयामत तक ये बैतुल्लाह की चाबी उसके खानदान के अंदर में दी, ये नबी के आला अखलाक है, ये नबी का आला ज़र्फ है, अबू लहब जिसने पहला पत्थर हजरत को मारा था, नबी का चचा और बद्दुआएं दे रहा था हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, उस मौके पर उसके दो बेटे मक्का में जिंदा थे, और दोबारा पहाड़ तक अपने हजरत अब्बास से फरमाया दोनों किधर हैं, रजी आप कहो तो लाओ,
हजी जरूर लेकर आ। वो क्या उन्हें तलाश करके लेकर आ। वो भाग गए थे, छुप गए थे, उन्हें डर था कि हमारी गर्दन मार देंगे, क्योंकि हमने नबी को बहुत दोस्ती है, हमने साहबा को बहुत दोस्ती है। जब उन लाए गए तो उन्हें इस बात पर यकीन था कि गर्दन मारने वाले। जब दोनों भाइयों को सामने देखा, दोनों का यूं हाथ पकड़ा, सामने बैतुल्लाह था, बैतुल्लाह पर पहुंचे, मुंतजी पर जाकर जो है अल्लाह पाक से खूब रो रो कर दुआएं की, अल्लाह इनका बाप अबू लहब को मेरे हाथ से निकल, मैं दुआ करता हूँ कि तू अबू लहब के दोनों बच्चों की हिदायत के फैसले कर। अपने दुश्मन के बारे में भी सीने में ऐसी जगह किसी और के अंदर में कहां नजर अच्छी। तो काफी देर दुआ करने के बाद वापस लौटे, चेहरे पर खुशी। हजरत अब्बास पूछ रहे क्या बात है? आपने कहा मैं दोनों के लिए मैंने हिदायत की दुआ की, अल्लाह ने दोनों की हिदायत के फैसले कर। दोनों ने जब ये पास सुनी तो कड़े कड़े कलमा पढ़ा, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अन्ना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। इंदा घर में छुपके बैठ गई, जिसने हजरत हमजा का कलेजा चबाया था, घर में छुपके बैठ गई। उसने कहा कि मुझे यकीन था कत्ल होगा, औरतों की इज्जतें नीलाम होगी, आज मदीना की गलियों में खून बहेगा, ये फतह बन के आए और हमने 21 साल की तक इनको दुख दिया है, आज ये बनता है। मैंने घर का दरवाजा बंद किया, बैठ गई, सारा दिन गुजरा कुछ नहीं हुआ, कहीं से रोने की आवाज नहीं, आधी रात गुजर गई कहीं से रोने की आवाज नहीं। मैं सोचने लगी कि क्या बात है, कुछ हुआ? मैंने रात में चुपके से दरवाजा खोला, गली को झांक के देखा तो सारे लोग चैन की नींद सो रहे, दूसरे मोहल्ले में कई सारे लोग चैन की नींद सो रहे। मैं सोच रही थी कि ये 10,000 का मजमा आया तो गया कहां। मैं होते होते बैतुल्लाह में पहुंची तो क्या मंजर देखा, कोई तवाफ कर रहा है, कोई कुरान पढ़ रहा है, कोई नमाज पढ़ रहा है, बहुत सारे सहाबा दुआ कर रहे हैं और सहाबा दुआ के अंदर में कह रहे हैं अल्लाहुम्मा हदि कुरैश फैतना हुम ला यअलमून, या अल्लाह तो कुरैश को हिदायत दे दे, ये नहीं जानते कि हिदायत क्या चीज है। हिंदा जैसी पत्थर की औरत कहती है मेरी आंख सांसू बहने लगे, कैसे लोग हैं, हमने क्या कुछ इनके साथ किया और इन्होंने क्या कुछ हमारे साथ किया। इन अखलाक का मामला देखकर कलमा पड़ गए, ये मेरे प्यारे भाई हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह क्या अखलाक, किसके साथ, दुश्मन के साथ। आज तो यह अखलाक हमारा अपने घर में माँ बाप के साथ नहीं होता, आज तो माँ बाप तरस गए सुन लोगों को, आज तो बीबियां तरस गई सुन लोगों को, आज तो रिश्तेदार तरस गए सुन लोगों को, आज तो एक भाई सगे भाई के साथ कोई मामला नहीं करता जो नबी ने अपने दुश्मन के साथ में जय मक्के की वादी के अंदर में किया था। तो मेरे प्यारे भाइयों, ये रबीउल अव्वल का मुबारक महीना, हम इसका अपने नबी के अखलाक को अपनाने की नियत करें, इंशाल्लाह नबी के पाकीज़ा अखलाक को जिंदगी में जगह दें। आखिरी बात, ये जो दिल अल्लाह ने दिया इसको नफरत से साफ कर दें, इसको नफरत है इसकी खत्म कर दें, इसका हसद जलन खत्म कर दें, बुग्ज अदावत खत्म कर दें। हर ईमान वाला बहैसियत ईमान वाला होने के शराबी क्यों ना हो, वो चोर क्यों ना हो, अल्लाह की कसम खा के अल्लाह के घर में कहता हूँ इस काबिल है कि मैं उसको अपने सीने से लगाऊं, क्योंकि वो कोई मामूली हैसियत का इंसान नहीं है, वही तो ना कुछ है कि उसके लिए 1400 साल पहले हजरत मोहम्मद ने मदीना की रातों में आंसू बहाए थे। आप रोते थे उसकी खातिर, जिसकी खातिर नबी का वास्तव विदा को कम हैसियत का इंसान हो। हर ईमान शराबी है ठीक है, उसकी शराब पूरी है वो बुरा नहीं है, और उससे नफरत मत करें, उससे मोहब्बत करें, मोहब्बत से उसको बात समझाएं, शायद मोहब्बत के दो जुमले उसके दिल की दुनिया के अंदर में इंकलाब पैदा कर। कहते तुमने अल्फाज की तासीर को परखा ही नहीं, नर्म लहजे से तो पत्थर भी पिघल जाते हैं। यार मौका है कि अपने नबी के पाकीज़ा अखलाक को जिंदगी में जगह दें। अब आपकी खिदमत है, बीवी से अच्छा सलूक है, आस पड़ोस वालों को इज्जत देना, हर ईमान वाले को अपना भाई समझना, कोई कमी कोता है उसके लिए पीठ पीछे रातों में अल्लाह से दुआ करना, अल्लाह तू भाई की हिदायत के फैसले कर दे। किसी को सीखना है सारे आलम के अंदर में जिंदा करना, किसी की मेहनत, तीन मेहनत है, हम एक मेहनत नहीं, तीन मेहनत, दावत तबलीग की मेहनत, कालमाओं की मेहनत, मदारिस की मेहनत, ये तीनों मेहनत ये हमारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मेहनत है, ये अलग अलग नहीं है। मदारिस के जरिए से दीन की सही शक्ल, उलमा से उलमा के पास जा जाकर दीन की सही शक्ल मालूम करना, उस पर अमल करना, अंदरूनी बीमारियों की हसद है, जलन है, बुग्ज अदावत है, इसके खत्म करने के लिए अल्लाह वालों के पास जाना, इसको अल्लाह ने कुरान में इरशाद फरमाया कौनों का सादिकी सच्चों के साथ होते हैं, उनसे जाके उनके साथ पास जाना, उनसे रब्त रखना, और दावत तबलीग की मेहनत के जरिए से अल्लाह के करने को लेकर हाथ अपने अंदर में फिरना, अल्लाह का दीन दुनिया के अंदर में जिंदा हो जाए। इसके लिए भाई सारे मजमे से दरखास्त है, इंशाल्लाह नियत करें तीनों मेहनतों में, काम में, दिल में, कदम में, सुने जितना कोशिश हो सके, जितना हिम्मत हो सके, अपने आप को लगाएं, अल्लाह दुनिया की भी खैर अता करेगा और आखिरत की भी।
شکر عطا کرے گا اور انشاءاللہ اپنے نبی کے ساتھ جنت الفردوس کا داخلہ اللہ پاک مقدر کرے گا. اللہ پاک ہم سب کو قبول فرمائے, عمل کے اللہ پاک ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. ویڈیو کے نیچے سبسکرائب کے بٹن پہ کلک کریں, بیل کے آئیکن پہ کلک کیجئے تاکہ ہر نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن